کہ کر کے وعدہ نہ آئے بیٹھے ہیں، کر کے وعدہ نہ آئے بیٹھے ہیں، آس ہم تو لگائے بیٹھے ہیں، آس ہم تو لگائے بیٹھے ہیں، اور جب سے دیکھا ہے اسے کا حسین و جمال، جب سے دیکھا ہے اسے کا حسین و جمال، ہوش ہم بھی گنوائے بیٹھے ہیں، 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 کہ جانا شاہوں کا کیا بھلا ہوگا، تانا شاہوں کا کیا بھلا ہوگا، کہ تانا شاہوں کا کیا بھلا ہوگا، تانا شاہوں کا کیا بھلا ہوگا، جو دلوں کو دکھائے بیٹھے ہیں، جو دلوں کو دکھائے بیٹھے ہیں، جو دلوں کو دکھائے بیٹھے ہیں، اور ان سے پوچھو قصور کیا ہے میرا، ان سے پوچھو قصور کیا ہے میرا، کہ ان سے پوچھو قصور کیا ہے میرا، ان سے پوچھو قصور کیا ہے میرا، جو عدالت لگائے بیٹھے ہیں، جو عدالت لگائے بیٹھے ہیں، جو عدالت لگائے بیٹھے ہیں، کہ مسکراہٹ سجا کے ہونٹوں پہ، مسکراہٹ سجا کے ہونٹوں پہ، کہ مسکراہٹ سجا کے ہونٹوں پہ، بغض دل میں چھپائے بیٹھے ہیں، بغض دل میں چھپائے بیٹھے ہیں، بغض دل میں چھپائے بیٹھے ہیں۔ پہنچا رہا ہوں، سماعت کریے گا، کہ ان پہ اللہ تیری لعنت ہو، ان پہ اللہ تیری لعنت ہو، کہ ان پہ اللہ تیری لعنت ہو، ان پہ اللہ تیری لعنت ہو، جو بھی ماں کو ستائے بیٹھے ہیں، ستائے بیٹھے، کیا کہنا بھائی، ایک میرے طرف سے دے دو، بہت اچھا بہت اچھا، کیا شعر اچھا تھا نا؟ ظاہر بات ہے جب یہ عادلی کی صف کی جو سماعتیں بہت پاکیزہ اور بہت مہذب ہے، جب وہاں سے ظفر بھائی یہ کہتے کہ ایک میری طرف سے، ظاہر بات ہے شعر واقعی اچھا تھا، تو اس شعر کا ذرا پورے مجمع سے مل کر استقبال کریں اور زوردار تالیاں بجائیں۔ ظفر بھائی ایسی شخصیت کا نام ہے جو یہاں سے لے کر کے ممبئی تک حوصلہ افزائی کرتے ہیں،
शेर बिला ताकि मैं शेर पहुंचा रहा हूँ, समाप्त करिएगा। उन पे अल्लाह तेरी लानत हो, जो भी माँ को सताए बैठे हैं, जो भी माँ को सताए बैठे हैं, जो भी माँ को सताए बैठे पहुंचा रहा हूं, समाप्त करिएगा कि नारे आतिशी से लोग अला, नारे आतिशी से लोग अला, कि नारे आतिशी से लोग अला, शहर सारा जलाए बैठे हैं, शहर सारा जलाए बैठे हैं, शहर सारा जलाए बैठे हैं। क्या कहना भाई, वाह वाह वाह। हमारे बीच में बहुत सारे हमारे जो भी बैठे हुए तमाम जाने पहचाने चेहरे हैं, उन्हीं में से हमारे बड़े भाई फैजान खान साहब, फिरोज साहब और चचा साहब और जुबैर साहब, बहुत सारे नाम हमारे सामने, बहुत सारे जानी पहचानी शख्सियतें तशरीफ रख रही हैं। मैं बिला ताखिर में बिल्कुल वक्त का लिहाज करता हूं और एक गजल के 2-3 शेर बहुत तेजी के साथ और पहुंचा रहा हूं, समाप्त करिएगा कि ऐसे कैसे मान जाऊं तुम जताते क्यों नहीं, ऐसे कैसे मान जाऊं तुम जताते क्यों नहीं, प्यार कर ही रहे हो तो बताते क्यों नहीं, प्यार कर ही रहे हो तो बताते क्यों नहीं, और अपनी फुर्सत में मुझे तुम इतना तड़पाते हो क्यों, अपनी फुर्सत में मुझे तुम इतना तड़पाते हो क्यों, जाने जा क्यों दूर हो नजदीक आते नहीं, जाने जा क्यों दूर हो नजदीक आते क्यों नहीं, जाने जा क्यों दूर हो नजदीक आते क्यों नहीं। और ये भी शेर पहुंचाऊं, मैं चाहता हूं कि पीठ पीछे क्यों मेरी, पीठ पीछे क्यों बुराई करते रहते हो मेरी, पीठ पीछे क्यों बुराई करते रहते हो मेरी, कि पीठ पीछे क्यों बुराई करते रहते हो मेरी, सामने आकर कभी चेहरा दिखाते क्यों नहीं, सामने आकर कभी चेहरा दिखाते क्यों नहीं, सामने आकर कभी चेहरा दिखाते क्यों नहीं। और ये भी शेर पहुंचा रहा हूं कि एक नाकामी से चेहरे पर उदासी आ गई, एक नाकामी से चेहरे पर उदासी आ गई, कि एक नाकामी से चेहरे पर उदासी आ गई, अपनी हिम्मत आजमाओ आजमाते क्यों नहीं, अपनी हिम्मत आजमाओ आजमाते क्यों नहीं, जाने जा क्यों दूर हो नजदीक आते क्यों नहीं। और बिला ताखिर वक्त का लिहाज करते हुए मैं आखिरी शेर पहुंचा रहा हूं, समाप्त करिएगा कि तुमको किसके गम ने मारा है बताओ तो सही, तुमको किसके गम ने मारा है बताओ तो सही, कि तुमको किस
अलाउद्दीन आखिर मुस्कुराते क्यों। क्या कहना भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। जनाबे अलाउद्दीन साहब जो अपना कलाम पढ़कर माई से रुखसत हुए, ये पढ़ रहे थे तो मुझे मंजर भोपाली के 4 मिसरे याद आ रहे थे कि आपसे नहीं बिछड़े जिंदगी से बिछड़े हैं, हम चराग अपनी ही रोशनी से बिछड़े हैं, इससे बढ़ के क्या होगा सानिहा मोहब्बत का, जिससे भी मोहब्बत की हम उसी से बिछड़े हैं। जनाबे जितने लोग बैठे हुए हैं इंशाअल्लाह जितने लोगों की भी तर्जुमानी होगी मेरी फहरिस्त में ऐसे वो शायर हैं जो आप हज़रात के जज्बात की तर्जुमानी करेंगे। जैसे जैसे मुशायरा आगे बढ़ेगा मैं बड़ी तेजी के साथ मुशायरे का तसलसल आगे बढ़ाना